बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी व्लॉगिंग की इस वीडियो में जो मैं काम कर रही हूँ आप वो देखते भी रहिए, और हम जो आपसे अमल शेयर करेंगे वो भी आपसे एक ऐसा अमल, पावरफुल अमल शेयर करूँगी कि इंशाअल्लाह ताला आपको उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। देखें, कोई भी अमल हम करते हैं ना तो उसका असर ज़रूरी नहीं होता कि हम कहें कि आज मैंने अमल किया और हमारा काम अभी पूरा हो जाए। जिस मकसद के लिए हम कर रहे हैं वो आज ही हमारा जो है काम पूरा हो, क्योंकि अगर कोई बीमारी इंसान को लगती है ना तो उस बीमारी को भी ठीक होने के लिए तकरीबन कुछ ना कुछ टाइम चाहिए होता है। उसने दवाई ने हमारे पेट में जाकर उस बीमारी को पकड़ना होता है, टाइम लगता है उसको पूरा तरीके से वो ठीक करने में, उसको थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसी तरीके से हमारी जो दुआएं हैं, हमारे जो अमल हैं, उनको भी करने से, थोड़ा सा दुआएं मांगने से हमारा जो थोड़ा बहुत टाइम तो लाजमी लगता है सभी का। तो इतनी जल्दबाजी मत कीजिए, ना दुआ मांगने में कीजिए और ना ही दुआ के पूरा होने में जल्दबाजी कीजिए। सबसे बड़ा तो हमारा यही एक जो है ना, हम लोगों में ये बुरी आदत है कि हम लोग बहुत जल्दी जो है ना हर चीज़ से उकता जाते हैं। अल्लाह पाक कहते हैं कि मेरा बंदा जब मुझसे मांगता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो जब अल्लाह को बंदा मांगता हुआ अच्छा लगता है तो हम लोग कौन होते हैं? हम उस खुदा के आगे कुछ भी हैसियत नहीं हमारी। तो हम लोगों को उस मालिक के ऊपर पूरा भरोसा रखना चाहिए और अपनी दुआओं को भी देखना चाहिए। शायद वो दुआ हमारे लिए बेहतर ना हो, या शायद उसके लिए हमारे उसके दुआओं के ज़रिए हमारे जो है गुनाह माफ़ हो रहे हों, या शायद वह दुआ हमारी आखिरत के लिए भी अल्लाह पाक रख रहे हों। दुआ कभी भी आपकी रद्द नहीं होती। हाँ, ये हो सकता है आपके लिए वो ठीक नहीं है, तो अल्लाह पाक, अगर हम दुआ में ये कहें ना कि जो हमारे हक़ में बेहतर है ना मेरे मालिक, वो हमारी दुआ ज़रूर पूरी किया कर, वो हमारी ख्वाहिश को ज़रूर पूरा किया कर। तो आप देखना, जब आप इस तरह से अल्लाह के ऊपर छोड़ देती हैं ना तो आपकी दुआ बहुत जल्दी पूरी हुआ करेगी। आप इस तरीके को ज़रूर आजमाएं। जब भी दुआ करें तो अपने मकासद आगे ज़रूर रखें, लेकिन एंड पे अल्लाह को ये भी कहें कि अल्लाह पाक, जो तुझे हमारे हक़ में बेहतर लगे वो दुआ हमारी ज़रूर कबूल किया कर। तो मैं यहाँ पर सिर्फ़ हर वीडियो में यही कहा करूँगी और यही कहूँगी भी कि आप सारे जितने भी लोग मेरी वीडियो को देखते हैं वो नमाज़ी पर लाज़मी ज़रूरी नहीं होता नमाज आप 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें, कुरान पाक पढ़ें, उसके साथ साथ इंसानियत की भी मदद किया कीजिए। जैसा कि आपके आस पड़ोस में या कहीं पे बाहर आपको इस लायक कोई बंदा नज़र आए कि वो भूखा है। ठीक है, कई लोग ऐसे होते हैं जो पेशावर होते हैं, लेकिन कईयों की शक्ल ऐसी होती है ना कि दिल करता है इसको दे दें। तो वो भूखा होता है तो उसको अगर आप खाना भी खिला देंगी ना तो आप देखना आपको कितना अजर मिलेगा इसका। अल्लाह पाक बहुत खुश होंगे। अगर ज़रूरी नहीं कोई, आपने बाहर राह चलते को देखना है, आपके आस पड़ोस में आपकी काम वालियाँ होती हैं और भी आपकी लेबर होती है, वर्कर होते हैं, जो भी हो, आप उनको भी देखें। उनकी जो कभी ऐसा हो जाता है उनके घरों में शादी वगैरह है, कोई ऐसा उनका इस दौर में इतने इतने बिल आ रहे हैं, तो सभी को कुछ ना कुछ किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत होती है। मैं इंसानियत की बातों पे इसलिए थोड़ा-सा आपको ये बता रही हूँ कि जब इंसान मर जाता है ना तो उस जो दुनिया में जितने भी हम लोग काम कर रहे होते हैं ना, सबसे बढ़कर उस मालिक के आगे क्या चीज़ है आपको पता है? इंसानियत। अल्लाह पाक को इबादत की ज़रूरत नहीं, अल्लाह पाक के लिए इबादत के लिए बहुत फ़रिश्ते हैं। हमारी दुआएं, हमारी इबादतें, हमारे अज़कार, नमाज़ें, उन सब को, हज वगैरह सब कुछ एक तरफ होगा, लेकिन हमारी जो मेन चीज़ है ना, इंसानियत पे कितना जुल्म किया, इंसानियत की कितनी कदर की, ये सबसे आगे रखा जाएगा। अल्लाह पाक को अपनी मखलूक बहुत पसंद है, तो अपनी मखलूक के लिए जो ये अल्लाह पाक हमारे साथ, अगर हम अल्लाह की मखलूक के लिए कोई गलत बात करेंगे, उनके साथ जुल्म करेंगे, तो वो अल्लाह पाक के आगे उसकी नमाज़ें, कुरान कुछ भी उसको बख्शवा नहीं सकती। अगर आप लोग दुनिया में अपनी और आखिरत में भी अपनी ज़िंदगी और आखिरत को दोनों को आप अच्छा करना चाहती हैं ना, तो आप बस इंसानियत की खिदमत कीजिए। इंसानियत क्या होती है? किसी को अगर आपने खाना खिला दिया वो इंसानी खिदमत होगी। किसी का दुख आपने देख लिया, किसी की दवाई वगैरह आपने दिलवा दी,
यहाँ آپ لوگ یہ کہتے ہوں گے کہ اب ہمارے کھانے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم لوگوں کو کیا دیں گے، ایسی باتیں نہیں کرتے۔ اگر آپ کے پاس ایک 10 کا نوٹ بھی ہے نا تو وہ شاید اس دور میں 10 کی تو ایک روٹی نہیں آتی، لیکن پھر بھی کوشش کیجئے کہ آپ اس کو 50 تو دے سکتے ہیں نا، کہ ایک بندے کا کھانا ہی ہو جائے۔ کچھ بھی ایسا کر لیں کہ آپ اس کو ایک وقت کا کھانا لازمی دے سکیں، اتنا اپنی زندگی میں لازمی کیجئے۔ صدقہ خیرات کرتے رہا کیجئے، اس سے بھی آپ کی مشکلات جو ہیں بہت جلدی حل ہو جائیں گی۔ صدقہ دینے سے ہمارے جسم کے جتنے بھی وہ ہوتے ہیں جوڑ، ان کا صدقہ جو ہے ہمیں لازمی ڈیلی دینا چاہیے۔ صدقہ بیماریوں سے بچاتا ہے، بلاؤں سے بچاتا ہے، آپ لازمی یہ کام کیجئے۔ میں آپ کے ساتھ یہ چھوٹی چھوٹی سی اور خاص باتیں اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ یہ اتنی اہم ہے نا، پتہ سب کو ہوتا ہے لیکن عمل نہیں کرتے۔ میں آپ کو ان چیزوں کا اس لیے بتا رہی ہوں کہ میں نے جب یہ سنا کہ ہمارے یہ جو کاسٹ کی کچھ خواتین ہیں جو ایسے ہی 8-10 سال سے وہ وفات پا چکیں، تو ان کے بارے میں بھی کچھ پتہ چلا کہ وہ قبرستان میں ایسے ہی، تو ان کی قبر کو ایسے ہی جب ہو جاتا ہے ٹائم اتنا، تو پھر کیونکہ قبرستانوں میں اتنی جگہ نہیں ہوتی تو ان کو دفنا دیا جاتا ہے۔ تو وہاں پر جب اس کو قبر کی کھدائی کر رہے تھے تو پتہ چلا کہ وہ عورت جو ہے قبر میں ایسے ہی پڑی ہے۔ وہ دین پھیلایا اس عورت نے کہ میں بتا نہیں سکتی۔ ہم چھوٹے چھوٹے تھے تب سے وہ عورت دین پھیلا رہی تھی، تو اس نے دین کی باتیں جب کر رہے ہوتے ہیں نا تو پھر اتنا دل کرتا ہے کہ بس باتیں ہی کرتے رہیں۔ تو وہ بس جب کر رہی ہوتی تھی نا، درس وغیرہ دیتی تھی، تو وہ آج ماشاءاللہ قبر میں ایسے ہی پڑی ہیں۔ ان کے گھر میں اتنی رونق لگی رہتی تھی، اتنے بچے پڑھ پڑھ کر گئے ہیں ان کے پاس سے۔ تو وہ جو ہیں ایسے ہی ہیں، اور وہ انسانیت کی سب سے بڑھ کر خدمت کرنے والی عورت تھی۔ غریب، یتیموں کی، مسکینوں کی جو ہے نا، انہوں نے بچیوں کی شادیوں پہ بھی بہت خرچ کیا۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کے آس پاس کوئی بھی ایسے سے لوگ ہوں نا تو ان کا لازمی آپ جو ہیں یہ کیا کیجئے کہ آپ ان کو مالی مدد کیا کیجئے ان کو، تاکہ ان کی بچیاں جو ہیں عزت سے رخصت ہو سکیں۔ اس سے آپ کی دنیا تو دنیا، آپ کی آخرت بھی سنورے گی۔ دیکھنا آپ ضرور یہ کیجئے گا۔ اور میں صرف یہ ایک ہی کا آپ کے ساتھ نہیں ذکر کر رہی، میں نے اور بھی کئی لوگوں کو دیکھا ہے، میں نے یوٹیوب پر بھی کئی ویڈیوز دیکھی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو بندہ تھا نا، اس بندے نے انسانیت کی خدمت کی، یہ لوگوں کے بہت کام آتا تھا، بہت زیادہ۔ تو وہ لوگ جب قبروں میں ایسے ہی پڑے، کون لوگ ہیں؟ میں نے آپ تک جتنے بھی دیکھے ہیں نا، ان لوگوں میں زیادہ تر وہ لوگ پڑے ہیں جو انسانیت کی خدمت کرتے گئے، یتیموں کی، بیواؤں کی، ان لوگوں کی کفالت کرتے رہے۔ بس ہمیں بھی اپنی آخرت اچھی چاہیے، تو آپ کوشش کیجئے کہ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے جسم کو بھی کوئی مٹی نہ چھوئے، تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ انسانیت کی خدمت کریں، اپنی آخرت سنواریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک نے چاہا تو آپ کے ساتھ بھی اچھا ہی ہوگا۔ دنیا تو دنیا، آخرت بھی اللہ پاک آپ کی اچھی کریں گے۔ اچھے اعمال کیجئے، صدقہ خیرات کیجئے، اور ایک میں چھوٹی سی آپ کو آیت بتا رہی ہوں، آپ نے یہ لازمی پڑھنی ہے۔ آپ نے فجر کی نماز کے بعد، سنتوں کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اس کو۔ آپ نے اسے 21 دفعہ پڑھنا ہے، اول آخر درود شریف لازمی پڑھیے 3 مرتبہ، اور آپ نے یہ فرض جو ہیں وہ آپ نے بعد میں پڑھنے ہیں۔ سنتوں اور فرضوں کے بیچ میں آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے تقریباً 21 مرتبہ، اور بس دیکھنا آپ جیسے ہی پڑھیں گی آپ کی اس دعا کو کوئی بھی رد نہیں کر سکے گا۔ فرشتے آپ کی دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے عرش سے اتر آئیں گے۔ اتنا پاورفل یہ وظیفہ ہے، آپ اس کو ضرور پڑھا کیجئے، ڈیلی کی روٹین بنا لیجئے۔ آپ نے صرف اور صرف اس کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا۔ اسی طرح سے آپ کے ساتھ ڈیلی اچھی سی ویڈیوز ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمارے چینل پہ اور بھی ویڈیوز ہیں، ضرور ان کا وزٹ کیجئے۔ آپ کو کسی اور قسم کی دعا چاہیے تو ہمیں ضرور بتائیے گا۔